ये कौन सी साइंस है? अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ये कितने हैं इसमें बच्चे? 22। ओके, ये आपकी क्लास है बेटा आज फंक्शनल इंग्लिश की। फंक्शनल इंग्लिश नाम से परेशान नहीं होना कि फंक्शनल में पता नहीं कौन सी इंग्लिश बहरहाल इंग्लिश ही होती है। ये बिजनेस कम्युनिकेशन भी हो तो इंग्लिश में ही होगी, लेकिन फंक्शनल इंग्लिश इसलिए कि अभी तक जितनी इंग्लिश हमने पढ़ी है ना, मोस्टली उसमें क्या होता है कि आप कोई समरी लिख दें, वो क्या है किसी चीज़ की ट्रांसलेशन कर दें, लेकिन एक है कि चीज़ आप कहीं पे फंक्शनली इसको यूज़ कैसे करेंगे, हाउ टू यूज़ इन योर प्रैक्टिकल लाइफ। अब ये फंक्शनैलिटी हमने इंग्लिश की देखनी है कि इंग्लिश ऐसे ना हो कि देखें अब सपोज अब जॉन कीट्स की कोई पोइम आपने पढ़ ली, कोई वर्ड्सवर्थ की पोइम पढ़ ली, कोई शेक्सपियर का प्ले पढ़ लिया, अब वो सारी चीज़ें ऐसी हैं तो उससे नो डाउट को इन्फॉर्मेशन तो आपको बहुत सारी मिल जाती है, लेकिन अब उसमें यह समझना कि इससे आपकी इंग्लिश इंप्रूव होगी, ऐसा उससे हुआ नहीं। इसलिए जो लिंग्विस्ट हैं वो कोशिश करते रहते हैं कि किस तरह से लोगों को इंग्लिश उस तरह इनको सिखाई जाए कि जो इनकी ज़िंदगी में काम भी आ सके। अब वो काम में कैसे आती है कि जब आपको पता हो कि कौन सा वर्ड जो है वो किस तरह यूज़ करना है और कौन सी इंग्लिश की फ्रेज, कौन सा सेंटेंस कैसे यूज़ करना है। याद रखें कि इंग्लिश या कोई भी लैंग्वेज हो, बेसिकली इसमें 4 स्किल्स होती हैं। स्किल्स क्या हैं? स्किल्स में के कभी आप अगर गौर करें, मे भी आपके किसी कोई कज़न ने, किसी करीबी किसी फ्रेंड ने अगर कभी कोई टेस्ट दिया हो, तो आइल्स में वो क्या करते हैं कि आपकी 4 स्किल्स को वो टेस्ट करते हैं। 4 स्किल्स। अब वो 4 स्किल्स टेस्ट करने का मतलब क्या होता है कि यही चीज़ें हैं किसी भी लैंग्वेज में जहाँ से हम डिटरमिन करते हैं वेदर यू हैव लर्न दैट लैंग्वेज और नॉट, वेदर यू आर फेमिलियर विद दैट लैंग्वेज और नॉट। ये चेक किया जाता है उन 4 स्किल्स के साथ। उन 4 स्किल्स में जो बेसिक स्किल आ जाती है वो होती है लिसनिंग की। इसलिए कहा जाता है कि ये अभी बहुत सारी बातें हमने ये इनिशियल इसकी करनी है, ये सिर्फ ये एक बात करके उसके बाद अपने सब्जेक्ट की बात करके फिर इन पे दोबारा आएंगे। अच्छा, वो बात ये हो रही थी कि लैंग्वेज जो है ना कि इसकी फंक्शनैलिटी कैसे चेक होती है, कि अगर आप एक लैंग्वेज की लिसनिंग के बाद आप प्रॉपरली उसको अंडरस्टैंड कर जाते हैं तो इसका मतलब है कि आप उस लैंग्वेज को किसी हद तक जानते हैं। फिर स्पीकिंग आ जाती है, स्पीकिंग से भी आपको पता चलेगा, फिर रीडिंग आती है, रीडिंग से भी ये पता चलेगा कि आप कितने फेमिलियर हैं इस लैंग्वेज के साथ। फिर राइटिंग है जो फाइनल इसमें आ जाती है। अब ये जो 4 स्किल्स इसमें आ जाती हैं, यहाँ से चेक होगा कि आप लैंग्वेज को कितना जानते हैं। अच्छा, अब इनमें से 2 जो हैं वो इनपुट स्किल्स हैं, 2 आउटपुट स्किल्स हैं। यहाँ पे बात मैं अभी इसको थोड़ा सा स्टॉप करके अपने सब्जेक्ट पे आता हूँ, ये बात दोबारा करेंगे, क्योंकि ये जो ना कि स्किल्स इनको हमें पॉलिश करना है इंशाल्लाह। वो इनपुट और आउटपुट की बात अभी बाद में करते हैं। अभी ये है कि आपका जो पेपर है इसका आई कैप का, ये 50 मार्क्स का आपका क्वेश्चन है। आई राइट इट हियर फॉर यू, फंक्शनल इंग्लिश। फंक्शनल इंग्लिश, इस फंक्शनल इंग्लिश के टोटल जो मार्क्स हैं वो हैं 50। ये 50 मार्क्स का आपका पेपर होगा। आई राइट इट अगेन। इन 50 मार्क्स के लिए क्वेश्चंस कितने होंगे? सारे के सारे वो एमसीक्यूज हैं। ये भी 50 हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि 50 हो, क्योंकि उसमें बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि ये जो आपका कॉम्प्रीहेंशन का एक क्वेश्चन आता है उसमें 2 मार्क्स का एक क्वेश्चन दे दिया जाता है। तो ये 50 हो सकते हैं, ये उनकी अपनी मर्जी है कि वो इसमें इसका करते हैं या नहीं करते। मोस्टली ये कि आजकल जो आ रहा है पेपर उसमें तो ऐसे करते हैं कि ये 45 क्वेश्चन आपको देते हैं। 45 में
वो 40 तक तो वो सिंगल मार्क का सिंगल क्वेश्चन होगा। उसके बाद जो 5 क्वेश्चन कॉम्प्रीहेंशन के वो जो आपको देते हैं उसमें 2 मार्क्स का एक क्वेश्चन आ जाता है, उस वजह से 45 भी हो जाते हैं। ये उनकी मर्जी है, इसमें कोई पॉलिसी नहीं है कि वो 45 क्वेश्चन देंगे या 50 क्वेश्चन देंगे, ये उनकी मर्जी है। तो ये सारे के सारे एमसीक्यूज होंगे और इसमें जो आपके पास मार्क्स हैं वो 25 हैं। यहाँ से ये टर्म भी याद रखें कि आप आमतौर पर स्टूडेंट्स जो है पासिंग मार्क्स कह रहे होते हैं, पासिंग मार्क्स नहीं होते, पास मार्क्स होते हैं, ये 25 होंगे। तो 25 पे जाके आप पास होते हैं, तो इसका मतलब ये है कि इसको अगर अदर वर्ड्स में कहा जाए तो इसको पासिंग मार्क कहा जाता है। पासिंग मार्क, पासिंग मार्क जो होता है ये परसेंटेज को कहा जाता है। पासिंग मार्क फिर हुई इसका मतलब 50%। ये है पास मार्क्स कहेंगे तो 25 हैं, अगर आप पासिंग मार्क की बात करेंगे तो वो 50% है, यानी 50 में से 50% का मतलब ये हुआ कि 25 आप मार्क्स लेंगे तो यू विल बी कंसिडर्ड सक्सेसफुल। अच्छा, ये होगी पेपर की बात। अब इस सिलेबस के अंदर है क्या कुछ, ये जो आपका पेपर होगा इसमें यूं समझें कि जब बात ग्रामर की आ जाती है किसी भी लेवल पे, याद रखेंगे whenever you are asked to attempt any questions in grammar, never say that these things are in syllabus and these are out of syllabus. That's not possible while you are talking about grammar. ग्रामर में तो आप समझें कि जब ग्रामर का वर्ड आ गया तो अब सारी ग्रामर है। आई रिमेंबर कि एक दफ़ा बड़ा अरसा हो गया, वो बीए का इंग्लिश का पेपर था, उसमें क्वेश्चन आ गया कोई, आई थिंक पैसिव वॉइस का क्वेश्चन आया जो कि रूटीन में दिया नहीं जाता था, लेकिन वैसे पेपर की जो उसमें ब्रेकडाउन था उसमें चीज़ों में लिखा होता था, ग्रामर लिखा होता था, लेकिन पैसिव वॉइस आता नहीं था कभी, उस वक्त आ गया। अब स्टूडेंट्स उस पर बीए के स्टूडेंट्स बड़े परेशान कि ये पैसिव वॉइस का क्वेश्चन आया, ये तो आउट ऑफ सिलेबस है, ये तो पेपर में होता नहीं है। वो यही समझते रहे कि ये पेपर में नहीं होगा। फिर एक सीनियर प्रोफेसर से जाके, उसको हम भी स्टूडेंट थे, तो जाके जब उनसे पूछा तो कहने लगे थे कि जब ग्रामर की बात आती है तो उसमें अगर उन्होंने ये लिखा हुआ है ना ग्रामर, फिर ग्रामर में वो कुछ भी पूछ सकता है। इसलिए पेपर में एक चीज़ नहीं आ रही वो एक अलग इशू है, लेकिन ग्रामर में बहरहाल हर चीज़ इंक्लूड की जाती है। तो जब ग्रामर की बात होगी तो इसमें सारी ग्रामर है। अब सारी ग्रामर में क्या है, वो बेसिक्स से लेके जहाँ तक भी आप जा सकते हैं। कॉम्पोजिशन में सिर्फ इतना सा आपको लैटिट्यूड दिया जाता है कि इसमें कॉम्पोजिशन नहीं है कि आप कंपोज इसमें कुछ नहीं करना आपने। कॉम्पोजिशन जो है वो इसके लिए अलग पेपर है और राइटिंग स्किल्स का पेपर बाद में होगा, वो फिर कभी बात करेंगे उसकी। इसमें जस्ट यही है कि ग्रामर के क्वेश्चंस होंगे, तो ग्रामर में सारे जो पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं वो भी होंगे, जिसमें उसके बाद डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन की बात होगी। फिर वॉइस है, एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस, सिनोनिम्स हैं, एंटोनिम्स हैं, इडियम्स हैं, कॉम्प्रीहेंशन है इसमें। कॉम्प्रीहेंशन जिसमें आपने सिर्फ उसमें जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनको ही टेक करना होता है, लिखने वाला इसमें कोई काम नहीं है क्योंकि एमसीक्यूज हैं सारे। कुछ आ जाती है जो प्रेसी की बात है, वो जो राइटिंग स्किल्स का पेपर वो उसमें जाके होगी। हालांकि कॉम्प्रीहेंशन जो है, कॉम्प्रीहेंशन ना तो प्रेसी का नाम है ना ही सिर्फ क्वेश्चन का नाम है। कॉम्प्रीहेंशन तो उसमें रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन है कि जिसमें आपकी अंडरस्टैंडिंग चेक की जाती है कि वेदर यू अंडरस्टूड द पैसेज और नॉट। एनीवे इसमें जस्ट आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, प्रेसी वगैरह का इसमें कोई नहीं है। पंक्चुएशन है, फिर पंक्चुएशन भी होगी, टेंसेज हैं। तो यूं आप समझ लें कि ग्रामर के बारे में जो कुछ भी आपके माइंड में क्लिक करता है, एवरीथिंग इज प्रेजेंट इन योर पेपर। अच्छा, अब ये है कि वो ग्रामर उन्होंने कह तो दिया है, लेकिन जो पेपर आता है पेपर में इतना कुछ वो नहीं पूछते। आपके सिलेबस में ये सारी चीज़ें हैं जो मैंने अभी बताई, कि हर चीज़ होगी और हमने हर एक को इंशाल्लाह यहाँ पे डिस्कस भी करना है। लेकिन अगर ये समझा जाए कि पेपर में तो इतनी चीज़ें नहीं आती, फिर पढ़ने का क्या फ़ायदा, तो बात वही है कि उन्होंने सिर्फ बता दिया है कि पेपर के ये कॉन्टेंट्स हैं, उसमें उनकी मर्जी है कि वो कोई क्वेश्चन किसी वक्त पूछें किसी वक्त ना पूछें। एक वक्त था कि जब पार्ट्स ऑफ स्पीच पे बहुत ज़्यादा वो स्ट्रेस करते थे, बहुत पूछा जाता था। अब काफ़ी अरसे से मेरा हाल शायद ही है किसी को क्वेश्चन पूछा हो, पार्ट्स ऑफ स्पीच को क्वेश्चन नहीं पूछते। लेकिन अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए हम सारा कुछ ही करेंगे। उसकी रीज़न ये होती है कि जब एक बात पूछी जाती है ना, देखिए एक है पार्ट्स ऑफ स्पीच में ये पूछना कि वेदर द अंडरलाइंड वर्ड इज अ नाउन और एडजेक्टिव और एडवर्ब और वर्ब, ये अगर पूछा जाए, ये क्वेश्चन तो वो नहीं पूछ रहा।
اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم پارٹس آف اسپیچ کو چھوڑ دیں. کیوں کہ جب کریکشن کی بات آتی ہے نا, جہاں فارمز آف ورب کی بات آتی ہے, وہاں پہ ایسے کویشچن موجود ہوتے ہیں کہ جہاں پہ آپ کو بتایا جاتا ہے کہ یہاں پہ ناؤن یوز ہونا ہے, یہاں پہ ایڈجیکٹو یوز نہیں ہونا, یہاں پہ ایڈجیکٹو یوز ہونا ہے, ایڈورب یوز نہیں ہونا, یہاں پہ ایڈورب ہے, یہاں پہ ایڈجیکٹو نہیں. تو یہ جو ہے نا, اس کی آئیڈینٹیفیکیشن بہرحال ضروری ہے تاکہ ہمیں پتہ ہو کیسے اس کو یوز کرنا. کیونکہ ہم جب بات کرتے ہیں فنکشنل انگلش, میں نے آپ کو بتایا کہ اب تو اس چیز پہ فوکس کیا جا رہا ہے کہ ہاؤ ٹو میک پیپل لرن دس لینگویج. پہلے جو تھا وہ تو صرف ایک لٹریچر موسٹلی ہم پڑھتے آئے ہیں, اور میرا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے کہ انگلش گرامر کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو سب سے زیادہ لاس جو اسٹوڈنٹس کا ہوتا ہے گرامر میں, وہ یہی ایف ایس سی کے 2 سال ہیں جو آپ نے گزارے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ اسکول میں جب آپ ہوتے ہیں اس وقت آپ کو یاد ہوگا آپ نے ڈائریکٹ انڈائریکٹ بھی کیے, وہاں پہ پیسو وائس بھی کیے, کچھ پارٹس آف اسپیچ بھی کیے ہوں گے, کچھ فنالوجی کا کویشچن بھی تھا, پروننسیشن وغیرہ جس میں تھی. وہ ایک الگ ایشو ہے کہ آپ کے بہت سارے ٹیچرز جو ہیں وہ اس کویشچن کو چھوڑ دیتے ہیں, وہ نہیں کرواتے, کہتے فنالوجی کا کیا ہے, اس کے بجائے اور کر لیں. تو اس طرح کر کے وہ کویشچن جو ہے نا وہ اکثر اسکپ کر دیتے ہیں. لیکن اسکول میں بہرحال یہ چیزیں ساری موجود تھیں. ایف ایس سی میں آگے کیا ہوا, وہی بکس آ گئیں, وہ پلیز آ گئے, پوئمز آ گئے, اسٹوریز آ گئیں. آج آ کے اگر گرامر کی کوئی چیز ہے تو ایڈیمز ہیں وہ بھی یاد کرنے ہیں, ایسے ہے. تو یہ بھی ہمارے ہاں ایک بڑا غلط ٹرینڈ ہے کہ ایسے میں تو آپ کا جو رائٹنگ پاور ہے اس کو چیک کیا جاتا ہے. لیکن ہمارے ہاں کیا ہے, اسٹوڈنٹ آتا ہے, بک اٹھائی ہوتی ہے ساری, اس میں سے ٹک کر دیں کون کون سے ایسیز کرنے. ایسا ایسے پیپر میں نہیں ہونا چاہیے. یہ غلط ٹرینڈز جو ہیں انہوں نے مائنڈ سیٹ ہی چینج کر کے رکھ دیا. اب اسٹوڈنٹس آتے ہیں سر, ایک میں نے ایسے لکھنا, اس میں کوٹیشنز کتنی ہونی چاہیے, تو میں ہمیشہ کہتا ہوں اس میں ایک بھی کوٹیشن نہیں ہونی چاہیے. کوٹیشن کا کیا کام ہے ایسے میں؟ ایسے تو یہ چیک کیا جا رہا ہے کہ آپ اس کے بارے میں کیا جانتے ہیں. اب آپ کہیں پہ ایک وہ ورڈز ورتھ کا کہیں سے کوئی لائنز اٹھائیں وہ لگا دیں, کہیں جان کیٹس کی اٹھائیں وہ لگا دیں, کہیں شیکسپیئر کی لائنز اٹھائیں وہ لگا دیں. آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کویشچن تو یہ ہوتا ہے. اس لیے یہ نہیں ہے کہ اس میں ہم ادھر ادھر کی چیزیں, یہ تو ہے آپ کا اپنا نالج جو ہے وہ اس میں چیک کیا جاتا ہے. برل وہ ایڈیمز اور پیئرز آف ورڈز اور ٹرانسلیشن یہ چیزیں آپ اس طرح کرتے رہے ایف ایس سی میں. پارٹس آف اسپیچ کی پراپر جو آئیڈینٹیفیکیشن ہے وہ کہیں نہیں ہوئی. ڈائریکٹ انڈائریکٹ کی بات, وہ کہیں کوئی ایک آدھ کویشچن آ گیا تو اس میں کسی نے بتا دیا جی کہ باہر پاس تھا, اس سے آگے پاس کر دیں, چلیں وہ بھی ختم ہو گیا. اس لیے اب آ کے جو یہ 2 سال کا گیپ یہ ٹھیک نہیں ہے. یہ فنکشنل انگلش تو آئی تھنک دیٹ مسٹ بی دیئر ان یور سلیبس آف ایف ایس سی, یہ وہاں پہ ضرور ہونی چاہیے. اسٹوڈنٹس کا وہیں سے مائنڈ سیٹ ڈیولپ ہو. دوسرا یہ کہ اسکول سے چونکہ پڑھ کے آیا ہوتا ہے, کچھ نہ کچھ وہ فیملیئر ہوتا ہے, اویئرنیس ہوتی ہے, اس سے ضروری ہے کہ اس کو وہیں پہ رکھا جائے. اینی وے کوئی بات نہیں, اب آ گیا تو اب بھی کر لیں گے, اس وقت ہوتا تو اس وقت بھی کرنا تھا. اب یہ کہ جیسے میں نے کہا کہ لینگویج کی پراپر انڈرسٹینڈنگ بڑی ضروری ہے. لینگویج کی انڈرسٹینڈنگ ہو, گرامر جو ہے اس کے ساتھ ہم اتنے فیملیئر ہو جائیں کہ ہمیں اس سے کوئی پریشانی نہ ہو. دیکھیں میں یہ جب بھی ہماری کلاسز نئی سٹارٹ ہوتی ہیں ایک بات اکثر یاد آ جاتی ہے, یہ بشرا انصاری ہوتی تھی کبھی, وہ ہمارے دور میں ٹی وی پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے. اس کی بات جب ہوتی ہے نا تو وہ اکثر, اس کا فادر تھا, اس کا بڑا رائٹر تھا احمد بشیر. تو احمد بشیر صاحب یہ کہتے ہیں اس کی ان کی بیٹی کے کول, کہتے ہیں کہ وہ ہمیں کہا کرتے تھے کہ گلے پڑا ڈول بجانا پڑتا ہے. ڈیفینیٹلی اب یہ تو ایک عام سا محاورہ ہے, تو گلے پڑا ڈول تو بجانا پڑے گا, لیکن کہتی وہ کہا کرتے جب بجانا ہی ہے تو ذرا سر کے ساتھ ہو جائے. اب یہ کہ گرامر پڑھنی تو ہے, رو رو کے پڑھیں گے تو سمجھ میں نہیں آئے گی. اس کو یوں سمجھے کہ بس اب پڑھنی تو ہے, انٹرسٹ لے کے پڑھیں. جو سبجیکٹ آپ کے سامنے ہو اسے سمجھے کہ بھائی اس وقت میرا فیوریٹ سبجیکٹ یہی ہے. اگر آپ انٹرسٹ لے کے پڑھیں گے پھر آپ پہ یہ چیزیں اوپن ہوتی ہیں. ایک بات اور بھی اکثر میں کہتا ہوں کہ کوئی بھی سبجیکٹ ہو اس کے بارے میں اللہ سے یہ دعا کیا کریں کہ یا اللہ اس سبجیکٹ کا نالج میرے اوپر کھول. پھر آپ کو ایسی ایسی باتیں اللہ سے جائے گا اگر یہ دعا قبول ہو جائے کہ جو بکس میں بھی نہیں ہوں. اس کی ریزن کیا ہے, بکس والے کہاں سے لے کے آئے, وہ بھی تو انسان ہی ہیں, کہیں سے ان کے مائنڈ میں آتی بات, وہ پتہ چلتا جی کہ نئی بات آ گئی, تو وہ باتیں اللہ آپ پہ کھول دے تو آپ بھی ایسی باتیں کر سکتے ہیں. اس لیے انڈرسٹینڈنگ ایک تو شوق کے ساتھ انٹرسٹ پورا لیں اور دعا کرتے رہیں اور محنت کریں, اس پہ ہر چیز کو سمجھنے کی پوری کوشش کریں. یہ جو ہے نا کہ نہیں یہ میری سمجھ میں کہاں نہیں. اگر ٹینسز کی بات ہو تو یہ سمجھنا کہ جو اسکول میں بھی ٹینسز مجھے نہیں آتے تھے اب بھی مجھے کوئی نہیں آتا. تو اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ چیزیں سمجھ میں نہیں آیا کرتی. مائنڈ سیٹ یہ ہو کہ میں بھی پہلے میری طرف سے یہ ہے کہ اس وقت ایج کم تھی,
یا چلیں کسی وہ ٹاپک کی انڈرسٹینڈنگ میں کوئی پرابلم اس وقت آ گیا تھا. لیکن اب جو ہے اب اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ پڑھنا ہے کہ آئی ایم ٹو میک اپ وہ جو پچھلی جتنی ڈیفیشنسی ہے اس کو کور کرنا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو لینگویج ہے اس کو کس طرح سے ہم نے ٹیکل کرنا ہے. لینگویج کس چیز کا نام ہے. ایک بڑی عجیب بات ہے کہ انگلش کی جب بات ہوتی ہے نا ہم اس میں آگے کہتے ہیں جی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ جی ورڈ تو وہی ہے اس کا میننگ یہاں پہ ایسے کیسے ہو گیا. تو یہ ہر لینگویج میں لینگویج کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ نو لینگویج از اے پیور لینگویج. پیور لینگویج کوئی بھی نہیں ہے. ہر لینگویج میں کچھ نہ کچھ چیزیں ادھر ادھر سے دوسری لینگویج سے مکس ہوتی ہیں. ڈیفینیٹلی ہوتی ہیں. اس کا کوئی کیا کر سکتا ہے, یہ ہونی ہے کیونکہ ان کو روکا نہیں جا سکتا. جہاں پہ ڈفرینٹ کلچرز کے لوگ, ڈفرینٹ ریسز کے, ایتھنک گروپس کے لوگ آپس میں ملیں گے, لینگویجز شیئر کرنی ہے انہوں نے. اس شیئرنگ کی وجہ سے نئی لینگویجز پوری بن جاتی ہیں. چاہے جائے کہ ہم یہ سمجھیں کہ ایک لینگویج میں دوسرے ورڈز کیسے آ جاتے ہیں. انگلش لینگویج کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس میں 80% سے زیادہ ورڈز جو ہیں 80% کے قریب کے ورڈز وہ دوسری لینگویجز کے ہیں 80%. اور 120 لینگویجز کا یہ ملٹیچیوڈ ہے. 120 لینگویجز مل کے اس لینگویج کے اندر ہے. اب وہ ساری کی ساری ہوتا یہ ہے کہ پھر انہیں دوسری لینگویج سمجھا نہیں جاتا. انہیں انگلش ہی اب سمجھا جائے گا کیونکہ انگلش کے پیٹرن پہ ان کو رکھا جاتا ہے. دو چیزیں ہیں اس میں, یہ دیکھیے اس میں جب کسی بھی لینگویج میں آپ چلتے ہیں تو کچھ چیزیں آپ دوسری لینگویجز سے ضرور لیتے ہیں. اس میں ایک کو کہا جاتا ہے کوڈ مکسنگ, اور کبھی کبھی ساتھ آ جاتی کوڈ سوئچنگ. کوڈ مکسنگ میں آپ جسٹ ورڈز لیتے ہیں دوسری لینگویجز کے. اب دیکھیں جیسے میں آپ کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں تو میں جو بھی بات کرتا ہوں اس میں کوئی نہ کوئی ورڈ انگلش کا آ جاتا ہے. دیکھیں ورڈ خود انگلش کا ورڈ ہے جو میں اس اردو سینٹنس میں یوز کر رہا ہوں, پھر اردو پھر سینٹنس کہہ دیا. اب یہ کیا کہ لینگویجز اسی طرح سے جب آپ دوسری لینگویجز سے کچھ ورڈز لیتے ہیں یو سے دیٹ دس از اے سورٹ آف کوڈ مکسنگ. کوڈ کیا ہے؟ کوڈ یہ آپ نے یہاں پہ تو ہم ورڈ کی بات ہی کر رہے ہیں, ابھی یہاں پہ اس کی باقی بات بزنس کمیونیکیشن میں بھی ہوگی. اچھا, اس میں یہ ہے کہ آپ دوسری لینگویج کا جب ورڈ لیتے ہیں تو ہم نے کوڈ کو مکس کر دیا اندر. وہ لینگویج کا پیٹرن وہی ہوتا ہے, سنٹیکٹک سٹرکچر اس کو ہم کہتے ہیں. کسی بھی لینگویج میں آپ دیکھیں, ایک اردو لینگویج کا پیٹرن یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ میں ایک مضمون لکھ رہا ہوں. اب میں ایک مضمون, انگلش ٹرانسلیشن جب آپ کرتے ہیں تو وہ آئے کے بعد این ایسے نہیں ہوتا, اس کا اپنا ایک پیٹرن ہے. انگلش میں اردو کا ورڈ مکس کریں گے تو وہ اس سنٹیکٹک سٹرکچر میں کہیں جا کے ہم اس کو فکس کریں گے, فٹ کریں گے اس کو. اور جب اردو میں بات ہوگی تو اردو کا اپنا ہی سینٹنس سٹرکچر ہوگا, اندر آپ پنجابی کا ورڈ ایڈ کر لیں چاہے انگلش کا ورڈ ایڈ کر لیں, یہ کوڈ مکسنگ ہوگی. یہ ہمارے جو عام طور پہ پنجابی کے ورڈ جب آپ یوز کرتے ہیں اس کو کیا ہوتا ہے, وہ بظاہر یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ آپ اردو بول رہے ہیں کیونکہ سٹرکچر وہی ہوتا ہے اردو کا, ٹھیک ہے نا. آپ کبھی کبھی کہتے ہیں کہ یار یہ بڑا پیڑا شاٹ کھیلا ہے اس نے. اب یہ پیڑا تو اردو کا ورڈ ہی نہیں ہے, یہ کیا کہہ رہے ہوتے ہیں اس وقت آپ, لیکن سٹرکچر پورا باقی اردو کا ہی ہوتا ہے. اردو میں آپ نے کوڈ مکسنگ کی ہے تو اردو میں انگلش کا ورڈ آئے, پنجابی کا آئے, پنجابی میں کسی لینگویج کا ورڈ آئے, یہ ساری کوڈ مکسنگ ہے. کوڈ سوئچنگ کیا ہے کہ جب آپ کوئی ایک لینگویج یوز کر رہے ہوتے ہیں اس لینگویج میں چلتے چلتے آپ اچانک دوسری لینگویج کا پورا سینٹنس رکھ دیتے ہیں. کس طرح سے, جب میں آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں sometimes I say that now we are to open our books at page 52. اب بات ساری اردو میں ہو رہی تھی, اس نے بکس کے پیج اوپن کرنے کے لیے جو بتایا پورا سینٹنس وہ انگلش کا. یہ ہوتی کوڈ سوئچنگ. تو ہر لینگویج میں کچھ نہ کچھ یہ چلتا ہی رہتا ہے, ہر لینگویج میں ایسے ہوتا ہے. لینگویج کیونکہ لینگویج ہوتی ہے فلیکسیبل, ڈائنامک ہوتی ہے, یہ چینج ہوتی رہتی ہے, اس کو آپ کہیں بھی ایک جگہ پہ فکس نہیں کر سکتے. ریزن یہ ہے کہ دیکھیں اگر ہم جو کچھ یہاں پہ ایک کلچر میں رہ کے بول رہے ہیں, ایک تو ہے کہ کسی دوسرے کلچر کا کوئی آدمی آئے گا تو اپنے ورڈز لے کے آئے گا. ایک کلچر کے اندر سب کلچرز ہیں, چھوٹے چھوٹے کلچرز. آپ دیکھیں کہ آپ کے اپنے ہی ریلیٹیوز جو گاؤں میں کہیں رہتے ہیں, جو پنجابی وہ بولتے ہیں وہ آپ پنجابی کیوں نہیں بولتے؟ آپ کی پنجابی اور ہے, ان کی اور ہے. وہ ریزن کیا ہے کہ جس جگہ پہ جس ٹیریٹری میں وہ رہ رہے ہوتے ہیں وہاں پہ جس طرح کے لوگ ہیں وہ سارے مل کے ایک لینگویج بول رہے ہیں.
यहाँ जब आते हैं तो डिफरेंट कल्चर्स के लोग, सब कल्चर्स के लोग आपस में मिलते हैं, तो वोकेबलरी इस तरह की डेवलप होना शुरू होना हो जाती है, जिस तरह कि हम यहाँ पे जिस तरह की वोकेबलरी यूज़ कर रहे हैं। तो ये जहाँ भी आप होंगे लैंग्वेज ने चेंज होना ही होना है। यही आप जब चले जाते हैं कहीं इंग्लैंड में जाएं, अब उनकी जो डिक्शनरीज हैं, मॉडर्न डिक्शनरीज, उसमें ये वर्ड्स इसी तरह आपको मिलेंगे। कितने मिनट से? ओके, वो आया नहीं इसमें मैसेज? आ जाता, अच्छा। जी, तो ऐसे ही मैं ये आपको बता रहा था कि जब आप आजकल की डिक्शनरीज देखेंगे ना, उन डिक्शनरीज में उर्दू के बहुत सारे वर्ड्स आपको मिलेंगे, जिसमें पूरी पूरी टर्म जैसे गरम मसाला, चाट, दही, दरी, धनिया, साग, ये अब वर्ड्स ये इंग्लिश में कहाँ से आ गए? ये इंग्लिश के तो वर्ड्स ही नहीं हैं। लेकिन हमारे लोग जो हैं जब जाके उधर सेटल हो जाते हैं तो उस कल्चर में जाके उस लैंग्वेज में ये वर्ड्स, अब देखें हमारे, एक बड़ी अजीब सी बात है कि स्टूडेंट्स, हमें जब भी क्लास स्टार्ट होती है ना, अब आपकी तो क्लास ही सारी ये वर्चुअली हो रही है कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं बस। जब हमारी ये लाइव क्लासेस फिजिकली यहाँ पे हम कंडक्ट करते हैं तो स्टूडेंट्स क्या करते हैं, बड़े अजीब गरीब क्वेश्चन पूछते हैं। ये सीए वाले वैसे कुछ बेहतर होते हैं, ये सब क्वेश्चन नहीं पूछते, लेकिन ये जो होते हैं ना एफएससी के स्टूडेंट, कोई इंटर के स्टूडेंट, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर, फर्स्ट ईयर में आगे क्या करते हैं सर, तरकोने को इंग्लिश में क्या कहते हैं सर, तरकोने का होता है। अब तरकोना ऐसे है जैसे तरकोना अगर इन्हें इंग्लिश आ गई ना इसकी तो उनकी एफएससी हो जानी। सर वो आटा गूंद रही है, वो बता दें नहीं सर वो हिल हिल के आटा गूंद रही है, ये भी बता। अब ये क्या हम कर रहे होते हैं कि इस तरह की चीजें समझते हैं कि हर चीज को इंग्लिश में ट्रांसलेट करना। सर लोटे को इंग्लिश में क्या कहते हैं? अच्छा याद रखें, किसी भी चीज को दूसरी लैंग्वेज में जब आप जाते हैं उसकी ट्रांसलेशन उसी वक्त है अगर वो चीज उस लैंग्वेज में होगी, अगर नहीं होगी तो नहीं होगी। देखें अब आप में से किसी का नेम है, अगर सपोज काशिफ नाम है, अब काशिफ इंग्लैंड इंग्लिश में तो काशिफ किसी का नाम नहीं है, अब क्या आप उसकी ट्रांसलेशन करेंगे वहां पे? ये नाउन्स हैं, जो चीज़ वहाँ पे होगी वो उसको वही वर्ड यूज़ करेंगे जो उनकी अपनी लैंग्वेज में होगा। अब लोटा हमारे यहाँ चीज़ मौजूद है, उनके यहाँ है ही नहीं, आप कैसे उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट कर लेंगे ना? अब साग है, ये हमारे पंजाबी डिश है, इसको कैसे इंग्लिश में ट्रांसलेशन करें? बिरयानी की क्या ट्रांसलेशन करेंगे? इसलिए इस तरह के चक्कर में नहीं पड़ना। लैंग्वेज वो है जो आप किसी भी लैंग्वेज में जब जाते हैं इतनी फ्लेक्सिबल होती है कि वो वर्ड्स पूरे पूरे वैसे एडजस्ट हो जाते हैं उसके अंदर, वो वर्ड्स वैसे यूज़ होंगे, ट्रांसलेशन करने की ज़रूरत नहीं होती। इसलिए जो मैंने वर्ड्स अभी बताया ना, गरम मसाला, बिरयानी वगैरह, ये वर्ड्स ऐसे ही अब इंग्लिश में यूज़ किए जा रहे हैं, क्योंकि जिस कल्चर में आप जाते हैं अपनी वोकैबुलरी साथ लेके जाते हैं और वो वर्ड्स वहाँ पे कॉमन हो जाते हैं। एनीवे, it's all for today because this was just an introductory lecture. And if you want to ask any questions, you can raise your hand so that I may answer your questions. Yes. Is there any question? Yes, you can tell while raising your hands. If everything is okay, then thank you very much. See you tomorrow, inshallah. Okay then. Assalamu alaikum.